पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज नई बुलंदियों की जानिब गामजन। 100 इंडेक्स में 627 पॉइंट्स का इजाफा, 86,291 की रिकॉर्ड सतह पर जा पहुंचा। बिजली चोरी रोकी जाए, नुकसानात कम करने के लिए इकदामात किए जाएं, वजीर आजम शहबाज शरीफ की हिदायत। काबीना कमेटी बराए तवानाई के इजलास में गर्दिशी कर्जों पर ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ ने कहा, इस्लाहात और बिजली चोरी रोकने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल यकीनी बनाया जाए। कराची के इलाके मंगू पीर में मुबैजना पुलिस मुकाबला, 5 डाकू मारे गए। कॉम्बिंग ऑपरेशन के दौरान शहरी ने इलाके में डाकुओं की इत्तला दी। पुलिस मौके पर पहुंची तो मुकाबला हो गया। हलाक डाकुओं की शिनाख्त सद्दाम, न्याज और कलंदर के नाम से हुई। मुलजिमान का ताल्लुक अंदरून सिंध से था, मुतादिद वारदातों में मतूब थे। SSP वेस्ट की ब्रीफिंग। बानी PTI से जेल में मुलाकात ना कराने पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी दाखिला और सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को नोटिस जारी कर दिया। तोशा खाना 2 में बुशरा बीबी की दरख्वास्त से जमानत की समाअत कल तक मुलतवी। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने FIA की जानिब से 1 हफ्ता मोहलत की इस्तदा मुस्तरद कर दी। लेबनान में फंसे 71 पाकिस्तानियों को लेकर पहली खुसूसी परवाज कराची पहुंच गई। जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर गवर्नर सिंध और वफाकी वजीर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने इस्तकबाल किया। कामरान टिसोरी ने कहा, हुकूमत मुश्किल वक्त में पाकिस्तानियों के साथ खड़ी है। जो शहरी लेबनान में रह गए हैं उनकी वापसी के लिए भी इंतजामात कर दिए हैं। किसी जज को फेवर देने का इरादा नहीं था, फेवर देनी होती तो ताहयात देते। आईनी तरमीम जिद नहीं, हुकूमत चाहेगी 25 अक्टूबर से पहले आईनी तरामीम मंजूर हों, मगर 25 अक्टूबर तक तरमीम जरूरी है ना मजबूरी। कोशिश है इत्तेफाक राय से हो। बिलावल भुट्टो का निजी TV को इंटरव्यू। मुज़ाकरात से मुताल्लिक सवाल पर बोले, PTI ने आज तक हमें अप्रोच नहीं किया, हमारे दरवाजे खुले हैं। तहरीक इंसाफ का मकसद है पाकिस्तान को फेल किया जाए। JUI ने आईनी तरामीम का मुसव्वदा तैयार कर लिया। आज हुकूमती टीम के साथ शेयर किए जाने का इम्कान। हमारी तजावीज़ हुकूमती मुसव्वदे के बरक्स, लेकिन हुकूमती ज़रूरियात का ख्याल रखा है। उम्मीद है तजावीज़ काबिल कबूल होंगी। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा की समा से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, पीपल्स पार्टी और PTI से भी मुसव्वदा शेयर किया जाएगा। मुल्तान में थाना शाह शम्स की हदूद में फायरिंग, खातून टीचर कत्ल, मकतूला को स्कूल जाते हुए निशाना बनाया गया। लाश पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल। और पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान मुल्तान टेस्ट के तीसरे रोज का खेल। पहली इनिंग्स में इंग्लैंड की बैटिंग जारी। शाहीन आफरीदी ने जैक क्रॉली को 78 रन पर पवेलियन भेज दिया। लेबनान में फंसे 71 पाकिस्तानियों को लेकर पहली खुसूसी परवाज कराची पहुंच गई। जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर गवर्नर सिंध और वफाकी वजीर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने इस्तकबाल किया। कामरान टिसोरी ने कहा, हुकूमत मुश्किल वक्त में पाकिस्तानियों के साथ खड़ी है। जो शहरी लेबनान में रह गए हैं उनकी वापसी के लिए भी इंतजामात कर दिए हैं। किसी जज को फेवर देने का इरादा नहीं था, फेवर देनी होती तो ताहयात देते। आईनी तरमीम जिद नहीं, हुकूमत चाहेगी 25 अक्टूबर से पहले आईनी तरामीम मंजूर हो, मगर 25 अक्टूबर तक तरमीम जरूरी है ना मजबूरी। कोशिश है इत्तेफाक राय से हो। बिलावल भुट्टो का निजी TV को इंटरव्यू। मुज़ाकरात से मुतालिक सवाल पर बोले, PTI ने आज तक हमें अप्रोच नहीं किया, हमारे दरवाजे आज भी खुले हैं। तहरीक इंसाफ का मकसद है पाकिस्तान को फेल किया जाए। JUI ने आईनी तरामीम का मुसव्वदा तैयार कर दिया। आज हुकूमती टीम के साथ शेयर किए जाने का इम्कान। हमारी तजावीज़ हुकूमती मुसव्वदे के बरक्स, लेकिन हुकूमती ज़रूरियात का ख्याल रखा है। उम्मीद है तजावीज़ काबिल कबूल होंगी। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा की समा से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, पीपल्स पार्टी और PTI से भी मुसव्वदा शेयर किया जाएगा। IG इस्लामाबाद को ना हटाया गया तो धावा बोलेंगे। अली अमीन गंडापुर की फिर इस्लामाबाद पर चढ़ाई की धमकी। कहा, जलसे की इजाजत ना मिलने पर एहतजाज करना पड़ा। सबको D चौक पर पहुंचकर दिखाया। तोड़फोड़ के दौरान IG ने मेरा मोबाइल ले लिया। अंदाजा हो गया था कि गिरफ्तारी बावकार तरीके से नहीं होगी। KP हाउस के अकब में मौजूद चौकी में 4 घंटे छुपा रहा।
دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آزادی اظہار رائے کے حامی مظاہرین سے مطالبہ ہے پرامن احتجاج کریں، تشدد سے باز رہیں، پاکستانی حکومت بھی انسانی حقوق کا احترام کرے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی بریفنگ، کراچی ایئرپورٹ پر حملے کی مذمت کی۔ اور ملتان ٹیسٹ پر شاہینوں کی گرفت مضبوط، آج تیسرے روز انگلینڈ 1 وکٹ کے نقصان پر 96 رن سے اننگز آگے بڑھائے گا۔ پاکستان کی برتری ختم کرنے کے لیے مزید 460 رنز درکار، قومی ٹیم پہلی اننگز میں 556 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی تھی۔ لبنان میں پھنسے 71 پاکستانیوں کو لے کر پہلی خصوصی پرواز کراچی پہنچ گئی۔ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر گورنر سندھ اور وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی نے استقبال کیا۔ کامران ٹیسوری نے کہا، حکومت مشکل وقت میں پاکستانیوں کے ساتھ کھڑی ہے، جو شہری لبنان میں رہ گئے ہیں ان کی واپسی کے لیے بھی انتظامات کر لیے ہیں۔ کسی جج کو فیور دینے کا ارادہ نہیں تھا، فیور دینی ہوتی تو تاحیات دیتے، آئینی ترمیم ضد نہیں، حکومت چاہے گی 25 اکتوبر سے پہلے آئینی ترامیم منظور ہوں، مگر 25 اکتوبر تک ترمیم ضروری ہے، نہ مجبوری، کوشش ہے اتفاق رائے سے ہو۔ بلاول بھٹو کا نجی ٹی وی کو انٹرویو، مذاکرات سے متعلق سوال پر بولے، پی ٹی آئی نے آج تک ہمیں اپروچ نہیں کیا، ہمارے دروازے آج بھی کھلے ہیں، تحریک انصاف کا مقصد ہے پاکستان کو فیل کیا جائے۔ جے یو آئی نے آئینی ترامیم کا مسودہ تیار کر دیا، آج حکومتی ٹیم کے ساتھ شیئر کیے جانے کا امکان، ہماری تجاویز حکومتی مسودے کے برعکس لیکن حکومتی ضروریات کا خیال رکھا ہے، امید ہے تجاویز قابل قبول ہوں گی۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ کی سما سے خصوصی گفتگو، کہا پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی سے بھی مسودہ شیئر کیا جائے گا۔ آئی جی اسلام آباد کو نہ ہٹایا گیا تو دھاوا بولیں گے، علی امین گنڈا پور کی پھر اسلام آباد پر چڑھائی کی دھمکی، کہا جلسے کی اجازت نہ ملنے پر احتجاج کرنا پڑا، سب کو ڈی چوک پر پہنچ کر دکھایا، توڑ پھوڑ کے دوران آئی جی نے میرا موبائل لے لیا، اندازہ ہو گیا تھا کہ گرفتاری باوقار طریقے سے نہیں ہوگی، کے پی ہاؤس کے عقب میں موجود چوکی میں 4 گھنٹے چھپا رہا۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آزادی اظہار رائے کے حامی مظاہرین سے مطالبہ ہے پرامن احتجاج کریں، تشدد سے باز رہیں، پاکستانی حکومت بھی انسانی حقوق کا احترام کرے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی بریفنگ، کراچی ایئرپورٹ پر حملے کی مذمت کی۔ اور ملتان ٹیسٹ پر شاہینوں کی گرفت مضبوط، آج تیسرے روز انگلینڈ 1 وکٹ کے نقصان پر 96 رن سے اننگز آگے بڑھائے گا۔ پاکستان کی برتری ختم کرنے کے لیے مزید 460 رنز درکار، قومی ٹیم پہلی اننگز میں 556 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی تھی۔